Assalamu alaikum dear students. I am here with the second part of our story, that is face showing. तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि रहीम बीवी की जो सास है वो उसको क्या कहती है कि छोटी चाची को आप किस नाम से बुलाओगे, आप अपने देवर को किस नाम से बुलाओगे। तो अभी तक हमने ये पढ़ा। तो इससे आगे हम पढ़ते हैं। तो क्या होता है, आफ्टर फ्यू डेज़, कुछ दिन बाद क्या हुआ कि रहीम बीबी की सास कुएं पे नहीं आई, क्योंकि वो घर के कामों में लगी थी, घर के कामों में बिजी थी। तो अब रहीम बीबी कुएं पे खुद आती थी और अकेले आती थी। सुबह कब आती थी? सुबह 2 बार और शाम को 1 बार। जब हम बच्चे स्कूल जाते थे तो हम उसको स्कूल जाते वक्त देखते थे। ये कौन कह रहा है? ये ऑथर कह रहा है। हम उसको स्कूल जाते वक्त देखते थे। एक दिन क्या हुआ, मेरे साथ स्कूल में जो बच्चे पढ़ते थे वो मेरे से आगे निकल गए और मैं पीछे रह गया। जब मैंने रहीम बीबी को आते हुए देखा तो उसका चेहरा घूंघट से ढका हुआ था, बिल्कुल नीचे तक, गर्दन तक। तो मैंने उसे डरते हुए कहा, रहीम बीबी आप मुझे अपना चेहरा दिखा सकते हो? मैं एक छोटा सा बच्चा हूँ। तो रहीम बीबी ने क्या बोला? तो रहीम बीबी ने बोला, अगर तुम्हें मेरा चेहरा देखना है तो तुम्हें मुझे मुँह दिखाई देनी होगी। तो हम एक दूसरे से थोड़ी दूर ही चल रहे थे। तो इससे पहले मैं कुछ कहता वो मुझसे काफ़ी दूर निकल गई थी। तो दूसरे दिन मैं जानबूझ के पीछे रहा। तो मैंने रहीम बीवी से कहा, आपको मुंह दिखाई में क्या चाहिए? रहीम रहीम बीवी से कहा कि क्या चाहिए आपको मुंह दिखाई में? तो मैं अपनी माँ से बोलूँगा, मैं आपको दे दूँगा। तो रहीम बीवी जवाब देती है, नहीं नहीं, तुम्हारी माँ के पैसों की मसानी यानी मुंह दिखाई नहीं चाहिए मुझे तुम्हारे खुद की अर्निंग से, खुद की कमाए हुए पैसे से चाहिए। तब तक तुम मेरा चेहरा नहीं देख सकते। क्या कहा? तब तक तुम मेरा चेहरा नहीं देख। तो रहीम बीवी अपनी बात पे बिल्कुल अड़ी रही। उसने अपना घूंघट कभी हटाया नहीं। 3 साल बाद मैंने अपना 8th क्लास पास किया तो मैं जम्मू स्कूलिंग के लिए चला गया। जम्मू से फिर श्रीनगर चला गया और वहाँ मैंने अपनी फर्दर स्कूलिंग ज्वाइन की। तब तक मैं 15 साल का हो गया था। जब मैं 9th क्लास में फ़ेल हो गया तो तब मैं 3 साल बाद छुट्टियां मनाने के लिए घर वापस आया। तो रहीम बीवी ने मुझे कहा, आज कौन सी क्लास में पढ़ते हो? मैंने जवाब दिया, 9th में। तो उसने कहा, पिछले साल भी तुम 9th में थे। तो ये अल्फाज सुनकर मैं कुछ बोल ना पाया और मैं कुछ बड़बड़ाते हुए चला गया और उसको सिर्फ हाँ हाँ कहा। मेरी बदकिस्मती में 9th में 3 बार फेल हो गया और फिर 10th के लिए मुझे प्रमोशन मिल गई। तो इन सालों में मैं घर वापस नहीं आ पाया। तो जब मैं 10th में आया तो रहीम बीवी ने कहा, अब तुम कॉलेज में होंगे? तो मैंने जवाब दिया नहीं भाभी, मैं तो 10th में पढ़ता हूँ। इस बार मैं पास हो जाऊँगा और मुझे जॉब मिलेगी और उससे मैं आपकी मुँह दिखाई खरीदूँगा अपनी तनख्वाह से। तो वो जवाब देती है, कौन? रहीम बीवी जवाब देती है, नहीं बाबूजी, तुम अपनी पहली तनख्वाह माँ को यानी चाची जी को देना। तुम्हें उसे देनी चाहिए क्योंकि वो उन पैसों से भगवान के लिए, पूजा के लिए ज़रूरत सामान जो लगता है वो लाएगी। मैं मुंह दिखाई अगले साल लूँगी, वेट करूँगी। तो इसने कहा कि मुझे नहीं पता कि अपनी ही भाभी का चेहरा देखना मुश्किल होगा, ये ऑथर कहता है। रहीम बीवी ने कहा, जितना ज़्यादा आप इंतज़ार करोगे उतनी ही आपकी डिज़ायर बढ़ेगी, मेरी ख्वाहिश और ज़्यादा बढ़ेगी। तो अब तक मुझे लगा था, ये ऑथर कह रहा है कि अब तक मुझे लग रहा था ये एक मजाक है, खेल है रहीम बीवी का चेहरा देखना। लेकिन अब इसने एक नया ही रंग ले लिया था। अब मैंने इरादा कर लिया कि मैं रहीम बीवी को मसानी अपनी कमाई से दूंगा। कुछ साल बाद मेरी भी शादी होगी, लेकिन अभी भी रहीम बीवी ने अपना घूंघट नहीं उठाया। अब जब भी मैं उसे मिलता वो कहती, बाबूजी आई एम नॉट गोइंग टू लिफ्ट द व्हील विदाउट हैविंग मसानी। व्हील कहते हैं बुरके को, या हम घूंघट भी कह सकते हैं जिससे हमारा चेहरा, हमारा फेस ढकता है। एक दिन मेरी बीवी ने कहा, रहीमू आपसे इस तरह ये लंबा घूंघट डाल के बात क्यों करती है? तो इसने कहा कि रहीम बीवी तब तक अपना घूंघट नहीं उठाएगी जब तक मैं उसे मुंह दिखाई नहीं देता। वैसे ही जैसे सरयू भाभी तो
اس نے کہا اس کی بیوی نے کہا ساریہ بھابی تو آپ کی اپنی بھابی ہے اور رحیمو مسلم ہے، آپ کا اس کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ تو میں نے کہا مائی ڈیئر، میری پیاری، ذات پات کچھ نہیں ہوتا، ہم سب بھائی بھائی ہیں، اور علم دین از لائک مائی ریئر ایلڈر بردر، آپ ایسا کہہ سکتے ہیں، اس کی بیوی بول رہی ہے، لیکن لوگ نہیں مانتے۔ ویل میں وہ نہیں کر رہا جو دوسرے کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ لوگ بھی ایسا ہی سمجھے۔ جب یہ باتیں ہوئی تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ دین دا منتھ آف رمضان کیم، مسلم اسٹارٹ دیئر فاسٹ، اب رمضان کا مہینہ آ گیا تو مسلمان روزے رکھنے لگے، وہ روزے رکھنے لگے۔ میں نے رحیم بیوی سے پوچھا کیا آپ نے روزہ نہیں رکھا؟ تو رحیم بیوی نے کہا میں زیادہ دن روزے نہیں رکھتی، میں زیادہ دن روزے نہیں رکھ سکتی، میں خالی ایک دن روزہ رکھتی ہوں، آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل۔ تو میں نے پوچھا آپ نے کس دن روزہ نہیں، مجھے کیسے پتہ چلے گا آپ کس دن روزہ نہیں رکھتی؟ تو رحیم بیوی نے کہا جس دن میں پانی بھرنے کنویں پہ نہیں آؤں گی، آپ سمجھ لینا میرا روزہ نہیں ہے۔ تو آتھر جو ہے اس نے کہا کہ میں آپ کے لیے سویٹس لاؤں گا، مٹھائیاں لاؤں گا، آپ اسے روزہ کھولنا۔ تو رحیم بیوی نے کہا نہیں آپ ایسا نہیں کر سکتے، نہیں آپ کا میرے لیے سویٹس لانا، مٹھائی لانا صحیح یا مناسب نہیں ہے۔ سویٹس وہی لائے گا جس کے لیے وہ فرض ہو، جس کے لیے مناسب ہو۔ تو پھر میں آپ کے لیے کیا لاؤں گا؟ تو جو مناسب ہو۔ تو پھر یہ آتھر نے بولا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، 6 مہینے بیت جاتے ہیں، 6 منتھس کے بعد رحیم بیوی بیمار پڑ گئی، اس کو فیور ہونے لگا، فیور کے بعد ٹائیفائڈ، اور ٹائیفائڈ کس میں بدل گیا، نمونیا میں بدل گیا، اور زیادہ بیماریاں بڑھ گئی۔ تو پھر ڈاکٹر کو لایا گیا، ڈاکٹر نے کہا کوئی امید نہیں، رحیم بیوی کی کوئی امید نہیں۔ تو کیا ہوا، ایک صبح شمسو میرے گھر آیا اور کہا رات سے میری جو آنٹی ہے وہ ہر ایک کو کہہ رہی ہے کہ جاؤ اور باؤجی کو بلا کے لاؤ، باؤجی کو بولو کہ میں جا رہی ہوں، آج مجھے اپنا چہرہ آخری بار دکھاؤ۔ مجھے اب سب سمجھ آنے لگا کیا مسئلہ ہے، اور میں جلدی شمسو کے ساتھ چل پڑا۔ رحیم بیوی سیدھے لیٹی ہوئی تھی اور اس کا فیس انکورڈ تھا۔ جیسے ہی مجھے رحیم بیوی کے چہرے پہ نظر پڑی تو میں دنگ رہ گیا، میں حیران رہ گیا۔ کیوں؟ اس کی خوبصورتی دیکھ کے، اس کا خوبصورت چہرہ، اس کی کالی آنکھیں اور چہرے پہ وہ پرپل سپاٹس جو ہر جگہ فیس پہ تھے، جس سے مجھے کیا یاد آیا، وہ گریک اسٹیچو مجھے یاد آیا۔ رحیم بیوی نے میری طرف نظریں کی اور بولا، بہت دھیمی آواز میں، لو وائس میں کہا، باؤجی آج میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹایا ٹو گیٹ مسانی، مجھے مسانی چاہیے، مجھے منہ دکھائی چاہیے، آپ میرا چہرہ دیکھ سکتے ہیں، اب میں آپ کے سامنے ہوں، وداؤٹ ویل، دیکھ سکتے ہو میرا چہرہ، آپ میری قبر پر آخری بار آنا اور میری قبر پہ مٹھی بھر سوائل یا ہم مٹی کہہ سکتے ہیں میرے فیس پہ ڈالنا ایز مسانی، آپ کی میرے لیے آپ کی منہ دکھائی وہی ہوگی، ادروائز یہ خواہش جو ہے وہ اس خواہش کو میں اپنی قبر تک لے کے میرے دل میں ہی رہے گی، اب وہ دکھ مجھے اپنے دل میں ہی رہے گا، تو آپ مسانی کے طور پہ میری قبر پہ آنا اور میرے چہرے پہ مٹی ڈال دینا۔